जन्नत की कहती सुनेगा, अहले जन्नत की नेमतों में नेमतों भरी आवाज़ें सुनेगा। इसके दिल में ख्वाहिश पैदा होगी, ये अल्लाह से कहेगा अल्लाह एक बात मेरी और मान ले, मुझे भी जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह फरमाएगा जा मेरे बंदे जन्नत में दाखिल हो जा। ये जन्नत की तरफ भागेगा। खुय्यिला इलैहि अन्नहा मलआ। अचानक इसके दिल के अंदर एक बात पैदा होगी, ख्याल पैदा होगा कि अल्लाह ने तो कह दिया जन्नत में चला जा, लेकिन जन्नत में जाऊं कहाँ? जन्नत तो भर गई, जन्नत तो भर गई, हूरों की शादियां हो गई, महल्लात में कब्जे हो गए, कोई शहर रही नहीं, मैं कहाँ जाऊं? ये कहेगा अल्लाह जन्नत में कहाँ जाऊं, जन्नत तो भर गई। मालिक फरमाएगा मेरे बंदे क्या तू राज़ी है तुझे इतनी बड़ी जन्नत दी जाए जितनी बादशाह दुनिया के किसी बादशाह की पूरी बादशाहत होती है? वो कहेगा अल्लाह मैं राज़ी हूँ। मालिक फरमाएगा इस तरह की एक और जन्नत, इस तरह की एक और जन्नत, इस तरह की एक और जन्नत। कहेगा अल्लाह मैं राज़ी हूँ। मालिक फरमाएगा इस तरह की 10 जन्नतें मैं और अता करूँगा। बंदा कहेगा अल्लाह मैं राज़ी, अल्लाह मैं राज़ी हूँ। मालिक फरमाएगा मेरे बंदे इधर आ, मांग क्या मांगता है? ये तो मिल गया, और मांग क्या मांगता है? बंदे के दिल में जितनी तमन्नाएं होंगी वो नहीं दुखा हुआ क्या ये भी दे दे, ये भी दे दे, ये भी दे दे, ये भी दे दे। इसकी सारी डिमांड पूरी हो जाएगी, ये मांगता रहेगा, अल्लाह देता रहेगा। जब इसकी अपनी तमन्नाएं खत्म हो जाएंगी तो अल्लाह अपनी नेमतें अपने बंदे को याद कराएगा। अवाला तुरीदु कज़ा सल मिन्नी कज़ा। मेरे बंदे तुझे फला नेमत नहीं चाहिए, अल्लाह ये भी चाहिए, जा तुझे दी। फला नेमत नहीं चाहिए, अल्लाह ये भी चाहिए, जा तुझे दी। मेरे बंदे मुझसे फला चीज़ मांग, मुझसे फला चीज़ मांग, मुझसे फला नेमत मांग। बंदा मांगेगा और अल्लाह अता करेगा। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये सुना कहा अल्लाह ये सबसे आखिरी जन्नती है, ये सबसे अदना जन्नती है, तो सबसे आला जन्नती कैसा होगा? तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मालिक फरमाता है वो जन्नती तो ऐसा होगा, आला जन्नती तो ऐसे होंगे जिनको अल्लाह ने वो कुछ देना है जो न किसी कान में सुना है, न किसी आंख में देखा है, न किसी दिल और दिमाग में उसका तसव्वुर ही आया। ये जन्नत मामूली चीज नहीं है। लोगों ने इस जन्नत को मजाक बना दिया है, लोगों ने इस जन्नत को खेल तमाशा बना दिया है, लोग इस जन्नत का ठट्ठा उड़ाते हैं। अजीज मियां कव्वाल कहता है जन्नत जो मिले लाके मेरे मेखाने में रख देना, जन्नत जो मिले लाके मेरे मेखाने में रख देना, तो सर को मेरे छोटे से पैमाने में रख देना। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जन्नत मिले तो शराब खाने में रख देना, हौजे को सर मिले तो शराब के पैमाने में रख देना। मैयत को न जाके वीराने में, मेरी मैयत को न जाके वीराने में रख देना, पैमानों में दफना के मेखाने में रख देना। मेरी लाश को कब्र में ना डालना, बल्कि वो शराब के जो गिलास, शराब का जो पैमाना है उसको इतने ज्यादा रखना कि उसी में दफना के गैर में शराब खाने से दिया जाए कि खुशबू से आती रहेगी। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इससे बढ़कर वादा करते हुए कहता है सुनो ए जन्नत के चौकीदार, ए शराब खाने के, मैं खाने के चौकीदार, शराब खाने को बंद ना करना, मैं खाने के दरवाजे बंद ना करना। हो सकता है मुझे जन्नत की हवा रास ना आए, मेरा दिल जन्नत में ना लगा तो मैं खाना खुला रखना साकी, मैं जन्नत छोड़ के वापस मैं खाने में आ जाऊंगा। तेन उथे कोई जान देगा ताई उथे ते पड़े लितर, तुझे तो पड़ेंगे जूते। मुशरिक होने की वजह से तेरा ठिकाना तो जहन्नम बनेगा, रब की जन्नत की तो खुशबू भी नहीं पा सकेगा। ये जन्नत मामूली चीज नहीं है जिसको कव्वालों ने मजाक बना दिया है, जिसकी तौहीन की जाती है, सूफिया भी तौहीन करते हैं। वो आपकी आदि कलंदरी राबिया बसरी का मशहूर जुमला है, पता नहीं उसने कहा या लोगों ने उसके नाम लगाया। एक दिन उसके हाथ में पानी देखा किसी ने, दूसरे हाथ में आग देखी, पूछा बीबी जी किथे चले हो? कहने लगी मैं जहन्नम मिल जाए तो इस पानी से बुझाने के लिए जा रही हूँ, जन्नत मिल जाए तो जहन्नम की आग से जलाने के लिए जा रही हूँ। जन्नत को बुझा दूं, जहन्नम को जला दूं, जहन्नम भी बुझ जाए, जन्नत भी जल जाए, फिर न जन्नत न जहन्नम, किसी चीज की तलब ना रहे, बेलोस होकर मैं अल्लाह से अल्लाह की इबादत करूं। क्या लेना है फिर रब से? अरे ये जन्नत अल्लाह का इनाम है, ये जहन्नम अल्लाह का अज़ाब है। ये जन्नत वो अजीम शय है। खुद मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरान नमाज 2 कदम आगे बढ़ते हैं, फिर 2 कदम पीछे हटते हैं।
साहबा पूछते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज नमाज में नया काम किया है, 2 कदम आगे बढ़े हो। कहा है मेरे सहाबा, अल्लाह ने मुझे जन्नत दिखाई थी, मैं उसकी तलब में आगे बढ़ा और मैंने हाथ लंबा करके खजूर या अंगूर का एक खोशा तोड़ने लगा। अगर मैं उसको तोड़ लेता क़यामत तक वो तुमसे ख़त्म। नबी इस जन्नत के लिए आगे बढ़े। कहा फिर अल्लाह ने मुझे जहन्नम दिखाई, यहाँ तक कि मैंने अपना साया उसमें देखा, फिर मैं उससे 2 कदम पीछे हटा। नबी जन्नत के लिए आगे बढ़े, नबी जहन्नम से पीछे हटे। तो ये अहले ईमान को दरस है कि अल्लाह की जन्नत के लिए तलब करो, आगे बढ़ो और अल्लाह के अज़ाब से पनाह मांगो और पीछे हटो। सही बुखारी में है हारिसा इब्न सुराका रज़ियल्लाहु अन्हु अर्ज़ा का किस्सा, जन्नत के लिए किस तरह बेताब हुए। सैयदना हारिसा मैदान बदर के लिए रसूलुल्लाह ने पुकारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अपनी वालिदा के पास आए, उनके सामने मिन्नतें करने लगे, अम्मी इजाज़त दे दो, रसूल ने जिहाद के लिए बुलाया है, प्यारे हबीब ने बुलाया है, अल्लाह के लिए माँ का लड़ना है। माँ का हाथ चूमते हैं, माँ का सर चूमते हैं, मिन्नतें करते हैं, राज़ी करने की कोशिश करते हैं, माँ से छुट्टी मांगते हैं, इजाज़त मांगते हैं और इतनी ज़्यादा शदीद तलब करते हैं कि माँ मजबूर हो जाती है। पहले रोकती है कि तू ही इकलौता बेटा है, मेरे पास रह, ना जा, तेरे बगैर मेरा क्या बनेगा। लेकिन जब बेटे की शिद्दत देखती है, बेटे की तलब देखती है, तो इजाज़त देती है, रवाना करते हुए कहती है, बेटा दुश्मन का तीर खाना तो सीने पे खाना, पुश्त पे ना खाना। ये रवाना होते हैं मैदान जिहाद की तरफ। बदर के मैदान में पहुंचते हैं, अभी मार्का शुरू नहीं हुआ कि सहाबी को प्यास लगती है। ये कुएं की तरफ बढ़ते हैं पानी पीने के लिए। वो मुसलमान जो कुएं पर पहरे के लिए खड़े हैं, वो समझते हैं कि शायद कोई दुश्मन आ रहा है और हमारे कुएं में इस पानी में जहर मिलाना चाहता है, इस पानी को खराब करना चाहता है। वो जो ही करीब आते हैं, ये अपना नेज़ा बुलंद करता है, उस पर वार करता है और नेज़ा उनके सीने को चीर जाता है। वो तड़पते हैं, मदद के लिए पुकारते हैं और उनका वजूद ठंडा हो जाता है, वो शहीद हो जाते हैं। ये जब वहां पर पहुंचते हैं और उसके चेहरे को देखते हैं कि मैंने तो रसूल के सहाबी को शहीद कर दिया, तो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये मुझसे क्या हुआ। मैदान जिहाद मार्का ख़त्म होता है, सहाबा किराम वापस आते हैं। हारिसा की वालिदा भी आकर मदीने के रास्ते पे खड़ी हो जाती है। हर आने वाले से पूछती है, मेरा बेटा, मेरा बेटा, मेरा बेटा, मेरा बेटा तुम्हारे साथ था, उसका क्या बना। एक सहाबी कहते हैं, वो आपका बेटा था? हाँ हाँ, वो मेरा बेटा था। कहा इंशाअल्लाह वो जन्नत में है। कहने लगी शहीद। फौरन ज़हन में तसव्वुर आया, शहीद क़यामत के दिन मेरी सिफारिश करेगा, अल्लाह अकबर। तो सहाबी जवाब में कहते शहीद मा अज़ुन्नु शहीद, मुझे नहीं ख्याल कि वो शहीद हुआ। कहा क्या मतलब, क्या मेरा बेटा इस्लाम का झंडा अपने हाथ में लेकर मैदान मार्के के अंदर नहीं मारा गया? कहा नहीं, तेरा बेटा तो मार्का शुरू होने से ही पहले मारा गया और गलती से किसी मुसलमान के असलहे से मारा गया। उसे किसी काफिर ने नहीं मारा, वो तो किसी मुसलमान के हाथ से मारा गया। लेकिन मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो जन्नती होगा, सब्र कर। फौरन बेचैन हो जाती है बूढ़ी माँ, पूछती है रसूलुल्लाह कहाँ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम को तलाश करती है और आपके सामने आकर कहती है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अभी खबर कीजिए, इसी लम्हे मुझे बताइए मेरा बेटा कहाँ है, क्या अल्लाह ने उसकी शहादत को कबूल किया? अगर वो जन्नत में है मैं सब्र करूंगी, और अगर वो जन्नत में नहीं है, किसी और तरफ है, आप भी देखोगे, आपका अल्लाह भी देखेगा कि मैं अपने बेटे के गम में कैसे रोती हूँ। आपने कहा क्या कहा तूने? कहा मैंने वही कहा जो आपने सुना। अगर तो मेरे बेटे की शहादत मेरे अल्लाह ने कबूल की और वो जन्नत में है तो सब्र करूंगी, और अगर मामला उससे उलट है तो आप भी देखोगे, आपका अल्लाह भी देखेगा मैं अपने बेटे का गम कैसे मनाती हूँ। फरमाते हैं, ए हारिसा की वालिदा, क्या कोई एक जन्नत है? क्या कोई एक जन्नत है? वहां तो जन्नतें हैं, अल्लाह के हाथ तो जन्नतें हैं, और अल्लाह ने तेरे बेटे को जन्नतुल फिरदौस अता की है। उन्होंने जन्नत का पैगाम सुना
کہ کائنات میں سب سے قیمتی چیز اللہ کی جنت ہے، اور وہ اپنی جانوں کے مالک وہ جانیں بھی اللہ کے راہ میں قربان کر دی کہ کسی طرح ہم اللہ سے اس کی جنت کو خرید لیں۔ جنت کے سچے طلبگار جن کی نظر جنت کے مناظر پہ رہتی ہے، صحیح بخاری اور مسلم کے اندر یہ واقعہ موجود ہے۔ ابو درداء رضی اللہ عنہ وارضاہ پیارے نبی کے پاس تشریف فرما، ایک انصاری یتیم آتا ہے اور کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے باغ میں پڑوسی کی کھجور حائل ہے، میں دیوار بنانا چاہتا ہوں، دیوار سیدھی کرنا چاہتا ہوں، وہ ایک کھجور رکاوٹ ہے، آپ اس سے کہو وہ اپنی کھجور مجھے ہدیہ دے دے، گفٹ دے دے، بیچ دے، تاکہ میں اپنی دیوار کو سیدھا کر لوں، چار دیواری بنا لوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سفارش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ کھجور اس کو دے دے۔ اس کے دل میں نہیں بات آتی، نہیں سودا آتا، وہ نہیں دیتا۔ آپ پھر کہتے ہیں کہ یہ کھجور اس کو دے دے، اور تیسری بار کہتے ہیں اگر تو یہ کھجور اس کو دے دے میں جنت میں ایک کھجور کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اس نے پھر بھی نہ مانا۔ سیدنا ابو درداء رضی اللہ عنہ وارضاہ یہ بات سن رہے، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت کی کھجور کا سودا صرف اسی سے تھا یا جو یہ کھجور خرید کے دے دے؟ فرمایا نہیں، صرف اس کے ساتھ نہیں تھا، جو یہ کھجور لے کے دے دے میں اس کے لیے جنت میں کھجور کی گارنٹی دیتا ہوں۔ فوراً اس کے پیچھے جاتے ہیں، اس کو روکتے ہیں اور کہتے ہیں تو جانتا ہے ابو درداء کے باغ کو؟ کہا ابو درداء کا باغ کون نہیں جانتا، اس سے کون غافل ہو سکتا ہے؟ 600 کھجوریں، پانی کے چشمے، پانی کے کنویں، اس سے کون غافل ہو سکتا ہے؟ کہا کیا تو راضی ہے وہ سارا باغ تو لے لے، وہ ایک کھجور مجھے دے دے، سارا باغ تو لے لے، وہ ایک کھجور۔ وہ اس تجارت پہ حیران ہوتا ہے، دائیں بائیں دیکھتا ہے کہ کہیں یہ منکر تو نہیں ہو جائیں گے، کہا میں اس پہ راضی ہوں۔ ابو درداء فوراً واپس آتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سارا باغ دے کر وہ ایک کھجور کا سودا کر کے آ گیا ہوں، اللہ کے حبیب وہ ایک کھجور آپ لے لو، جنت ابو درداء کو دے دو۔ صحابی فرماتے ہیں کہ پیارے نبی کی پیاری زبان حرکت میں آتی ہے، فرماتے ہیں کتنی ہی کھجوریں ہیں، کتنی ہی کھجوریں ہیں جو پھلوں سے لدی ہوئی ہیں جنت کے اندر، اور وہ ساری ابو درداء کی ہے، وہ ساری ابو درداء کی ہے۔ ابو درداء واپس آتے ہیں رضی اللہ عنہ وارضاہ، باغ کی باؤنڈری میں کھڑے ہوتے ہیں، اندر داخل نہیں ہوتے، وہیں سے اپنی بیوی کو آواز لگاتے ہیں ام درداء۔ ام درداء سن کے حیران ہوتی ہے کہ خامد اپنے گھر میں داخل ہونے کی بجائے دروازے سے کیوں بلا رہا ہے؟ کہتی لبیک، حاضر ہوں۔ کہتے ہیں باغ سے باہر نکل آؤ۔ کہ باغ سے باہر نکل آؤ؟ یہ باغ تو ہمارا گھر ہے، یہ باغ بھی ہے، یہ گھر بھی ہے، یہ تجارت بھی ہے، یہ مال بھی ہے، یہ سرمایہ بھی ہے، سب کچھ تو یہی ہے، کہاں اس سے باہر نکل آؤ؟ ابو درداء کیوں؟ کہا تیرے خامد نے اس باغ کو بیچ دیا ہے۔ ایمان والوں کی بیویاں بھی ایمان والی ہوتی ہیں، نیک لوگوں کی بیویاں بھی نیک ہوتی ہیں اللہ کی رحمت سے۔ کہا بیچ دیا؟ کہا ہاں۔ کہا کس کے بدلے؟ سودے میں کیا ملا؟ کہا ام درداء یہ باغ دے کر ابو درداء نے رب کی جنت لے لی ہے۔ کہا مبارک ہو، اللہ کی قسم تیرا سودا بڑا ہی پیارا ہے۔ فوراً باہر نکلتی ہے، اپنے بچوں کے ہاتھ پکڑتی ہے، بچوں کو لے کے باہر آتی ہے، اچانک ام درداء کی نظر پڑتی ہے، اس کے ایک چھوٹے بچے نے باغ میں سے ایک کھجور اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لی، انگلی ڈال کر اس بچے کے منہ سے وہ کھجور نکال کے واپس باغ میں رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے بیٹا یہ کھجوریں اب اللہ کی ہو گئی ہے اور اللہ سے ہم جنت کی کھجوریں لیتے ہیں۔ جنہوں نے اپنی نظروں کو اللہ کی جنت میں گاڑا، جو کچھ ان کے اختیار میں تھا وہ قربان کر کے اللہ سے اللہ کی جنت کا سودا کر لیا۔ جنت کے سچے طلبگار صرف نماز روزے پر گزارا نہیں کرتے بلکہ اپنی جانوں پر کھیل جاتے ہیں۔ بدر کا میدان ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو دیکھتے ہیں جن کی تعداد بظاہر تھوڑی ہے، کمزور ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔
نبی کس سے مدد مانگتے ہیں؟ اللہ سے۔ جو مختار کل ہوتا ہے اس کو کسی اور سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جو مشکل کشا ہوتا ہے اس کے اوپر کبھی مشکل، اور یہاں بدر میں بظاہر مشکل آئی ہے کہ 313 ہے، مقابلہ 1000 سے ہے، ادھر 100 گھوڑ سوار ہیں اور ادھر چند اونٹ اور چند گھوڑے ہیں، مقابلہ بہت سخت ہے۔ نبی مصلی بچھاتے ہیں، اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، اللہ سے مدد مانگتے ہیں، زبان سے جملے کہتے ہیں، اللہ اگر یہ تھوڑے سے بندے تیرے نام پر آج اکٹھے ہوئے، اگر یہ شہید ہو گئے، اگر یہ قتل ہو گئے، اگر یہ مارے گئے، تو ڈرتا ہوں پھر قیامت تک تیرا نام لیوا شاید پیدا ہی نہ ہو۔ یہ محمد کی 13 سال کی کمائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا رسول اللہ، مدد کے نعرے لگانے والوں، اگر نبی مدد کر سکتے تو کبھی اللہ سے مدد کا سوال؟ یا رسول اللہ، مشکل کشا کا عقیدہ رکھنے والوں، اگر نبی مشکل کشا ہوتے اس مشکل میں سجدے میں سر رکھ کے حقیقی مشکل کشا کو کیوں پکارتے؟ اللہ کے نبی نے اللہ سے مدد مانگی اور پھر صفے سیدھی کی، اپنے صحابہ کے سامنے آئے، کہا قوموا الی جنہ ارضھا کعرض السماء والارض۔ اے میرے صحابہ کھڑے ہو جاؤ، دوڑو جنت کی طرف، دوڑو اللہ کی جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے۔ اپنے صحابہ کو اللہ کی جنت کی یاد دلوائی، ان کے سامنے جنت کے حسن کا نقشہ کھینچا، اس کی چوڑائی بتائی، تو ایک صحابی کھڑے ہوئے کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت؟ قال نعم۔ اللہ کے نبی جنت؟ کہا ہاں۔ ہاتھ میں کھجورے ہیں جو کھا رہے ہیں، کہا میرے اور جنت میں صرف یہی چیز ہے کہ یہ کفار مجھے قتل کر دیں، اگر میں ان کے ہاتھ سے قتل ہو جاؤں تو میں اللہ کی جنت میں جاؤں گا؟ کہا ہاں۔ وہ 7 کھجوروں میں سے 3 کھجورے کھا چکے تھے، 4 ان کی ہتھیلی پر تھی۔ ان کھجوروں کو دیکھتے ہیں، پھر کہتے ہیں یہ تو بڑی لمبی زندگی ہے، یہ بڑی لمبی زندگی ہے کہ 4 کھجورے کھاؤں، ختم کروں، پھر لڑوں، پھر جنت میں جاؤں۔ ان کھجوروں کو زمین پہ پھینکتے ہیں، دوڑ لگاتے ہیں، مارکے کے اندر کود پڑتے ہیں، کفار کی صفوں میں داخل ہوتے ہیں، ان کے صفوں کو الٹ دیتے ہیں اور اسی مارکے کے اندر شہید ہو کر اللہ کی جنت میں داخل ہو جاتے ہیں۔ جن کی نظریں رب کی جنت میں لگ جائے، جو دل میں یہ فیصلہ کر لے کہ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی جنت کو خریدنا ہے، اللہ کی جنت کو پانا ہے، پھر وہ نہ کسی سے شرماتے ہیں، نہ کسی سے ڈرتے ہیں، نہ دنیا کا کوئی لالچ ان کے اور رب کی جنت کے راستے میں رکاوٹ بنتا ہے۔ جنت کے سچے طلبگار کیسے ہیں؟ صحیح بخاری میں ہے، عطاء ابن ابی رباح مدینے کی گلیوں میں چل رہے، وہاں پر ان کی ملاقات عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ وارضاہ سے ہوتی ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں، تجھے ایک ایسی عورت نہ بتاؤں جو ہمارے ساتھ رہتی ہے، مدینہ میں بستی ہے، یہیں پر رہتی ہے، لیکن وہ جنتی عورت ہے۔ کیا تجھے ایسی عورت نہ بتاؤں جو ہمارے ساتھ رہتی ہے، ہماری گلیوں میں گھومتی ہے، ہماری مسجد میں نماز پڑھتی ہے، لیکن جو ہی مرے گی کنفرم اللہ کی جنت میں داخل ہوگی۔ عطا کہنے لگے سبحان اللہ، یہ یقینی خبر کسی کے بارے میں کہ وہ ضرور جنت میں جائے گی اور ہمارے درمیان رہتی ہے؟ کہا ہاں۔ کہا مجھے ضرور بتائیے۔ تو پاس سے گزرنے والی بوڑھی عورت تک آ کہ یہ وہ عورت ہے، یہ جب تک دنیا پہ ہے ٹھیک ہے، جو ہی مرے گی یہ اللہ کی جنت میں داخل ہو جائے گی۔ کہا ابن عباس رضی اللہ عنہما، آپ کو کیا پتا؟ آپ کو یہ خبر کیسے ملی؟ آپ اس کے بارے میں یقین سے کیسے کہہ رہے؟ کہا یہ بوڑھی عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تھی اور آ کر کہا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے دورہ پڑتا ہے، بیمار ہوں، اس بیماری کی وجہ سے، اس دورے کی وجہ سے، اس مرگی کی وجہ سے میری زندگی بڑی ہی خراب ہو چکی ہے، نہ کوئی عورت میرے پاس بیٹھتی ہے، نہ کوئی بات کرتا ہے، تنگ ہوں میں اپنی زندگی سے، میں آپ کے پاس آئی ہوں، اے اللہ کے رسول دعا کر دیجئے اللہ مجھے شفا دے دے۔
یہ دعا کیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عورت اگر تو چاہے میں دعا کروں اللہ تجھے شفا دے دے، ممکن ہے میں دعا کرتا ہوں اللہ شفا دے دے گا، لیکن اگر تم اس تکلیف پر اس بیماری پر صبر کر لے تو میں تجھے گارنٹی دیتا ہوں کہ تم مرتے ہی اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اب مانگ لے جو مانگنا، اختیار تیرا ہے، چاہے تو تیرا رسول تیرے لیے دعا کرے تجھے شفا مل جائے، یہ بیماری ختم ہو جائے، اور اگر چاہے تو صبر کر لے اس بیماری پر اللہ تجھے اس کے بدلے جنت دے گا۔ اب یہ عورت اپنے ذہن میں سوچتی ہے کہ یہ زندگی 60 70 80